बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। दोस्तों, तुर्की बुनियादी तौर पर मगरबी एशिया में अनातोलिया में एक मुल्क है। इसकी सरहद शुमार में बहराए अस्वद से मिलती है, मशरक़ में जॉर्जिया, आर्मीनिया, अज़रबैजान और जुनूब में ईरान, इराक, सूरिया और बहरा रोम और कब्रस, और मगरब में बहराए एजियन, यूनान और बल्गारिया से मिलती। तुर्की 85 मिलियन से ज़्यादा लोगों का घर है। ज़्यादातर नस्ली तुर्क हैं, जबकि नस्ली कुर्द सबसे बड़ी नस्ली अक़लियत है। सरकारी तौर पर ये एक सेकुलर रियासत है। तुर्की में मुस्लिम अक्सरियत की आबादी है। अंकारा तुर्की का दारुल हुकूमत है और दूसरा बड़ा शहर है। इस्तांबुल इसका सबसे बड़ा शहर है और इसका इक़्तिसादी और मालियाती मरकज़ भी। इसके अलावा इस्तांबुल यूरोप का भी सबसे बड़ा शहर है। दीगर बड़े शहरों में इज़मीर, बुर्सा और अंतालिया शामिल है। दिसंबर 2022 में मुझे तुर्की की सियाहत का मौका मिला था, तो जाना के बिला मुबालगा अपनी खूबसूरती में तुर्की अवाम का कोई सानी नहीं। मैंने पूरा यूरोप पारा और दुनिया के कई ममालिक घूमे हैं, लेकिन जितने खूबसूरत लोग तुर्की में देखे उसका मुशाहिदा कहीं और नहीं हुआ। राह चलते हर दूसरा ना सही तो तीसरा शख्स हसीन नहीं बल्कि बेइंतहा हसीन और जमील। तुर्की के लोगों की अक्सरियत खुशशक्ल, जबकि बहुत कम लोग कबूलसूरत होते हैं। इस्तांबुल में खूबसूरती का तनासुब इज़मीर की बनिस्बत ज़्यादा है। तुर्की में राह चलते आपको कई लोग नजर आते हैं जिन्होंने ताज़ा हेयर ट्रांसप्लांट करवाया होता है। इसका पता ऐसे चलता है कि उनके सर पर बारीक बारीक सुराख हुए होते हैं जिनसे रास्ता खून नजर आ रहा होता है। गालिबन तुर्की में हेयर ट्रांसप्लांट सस्ता और मियारी होता है, इसीलिए पूरी दुनिया से लोग यहाँ हेयर ट्रांसप्लांट करवाने आते हैं। इसी तरह अक्सर व बेशतर आपको कई सयाह नजर आते हैं जिन्होंने राइनोप्लास्टी यानी नाक को खूबसूरत बनवाने की सर्जरी ताज़ा करवाई होती है। इसका पता भी उनकी नाक पर बंधी पट्टी से चलता है। तुर्की की मसाजिद में इमाम के मुसल्ले की जगह निस्बतन ऊंची और एक चबूतरे नुमा पर होती है, जबकि हर मस्जिद में मस्जिद के दाएं जानिब कोने में एक छतदार चबूतरा बनाया हुआ होता है जिसमें एक शख्स अलहदा नमाज पढ़ता है और इख्तिताम में नमाज के साथ ही बुलंद आवाज़ में अस्कार और कुरानी आयत की तिलावत शुरू कर देता है। वो ऐसा हर बाजमात नमाज के बाद थोड़ी देर बात करता है। तुर्की के लोग आपस में सिर्फ तुर्की ज़बान में बात करते हैं, हद तक कि सयाहों से भी बात का आगाज वो तुर्की ज़बान में करते हैं और बहुत ज़रूरत पड़ने पर इंग्लिश में गुफ्तगू करते हैं। अजान के वक्त पूरे इस्तांबुल की फ़ज़ाएं अजान की आवाज़ से गूंज पड़ती है। पाकिस्तान समेत मैंने दुनिया के किसी शहर में ऐसा मंजर नहीं देखा। गोया अजान के वक्त सिर्फ और सिर्फ अजान की आवाज़ ही सुनाई पड़ती है। इस्तांबुल में अमूमन इश्तिहार और साइन बोर्ड वगैरह तुर्की ज़बान में ही होते हैं, ताहम जिन इलाकों में सयाहों की कसरत होती है वहाँ हिदायतनामे वगैरह इंग्लिश, अरबी और दीगर ज़बानों में भी होते हैं। इस्तांबुल इमिग्रेशन के काउंटर पर दीगर ज़बानों के साथ उर्दू में खुश आमदीद लिखा भी होता है। इस्तांबुल को बिला मुबालगा तारीखी मसाजिद का शहर कहा जा सकता है। पूरे शहर में चाबजा खूबसूरत देवहेकल गुंबद वाली मसाजिद नजर आती हैं। तुर्की के लोग किसी कदर नजीफ और साफ सुथरे होते हैं। ठेलों पर भुना भुट्टा और हेजलनट बेचने वाले भी आपको किट शिट में तैयार एप्रन पहने नजर आते हैं। इस्तांबुल में हर 300 से 400 मीटर की दूरी पर आपको भुने भुट्टे और हेजलनट का ठेला लिए लोग नजर आते हैं। लगता है कि यहाँ के लोग और टूरिस्ट ये चीज़ें बहुत शौक से खाते हैं। इसी तरह जा बजा आपको चॉकलेट ब्रेड, जो कि किसी कदर बेगल की शक्ल में होती है, भी ठेले पर बिकती नजर आती है, जिसको सयाह और मुकामी लोग नहायत शौक से खरीद कर राह चलते खाते हैं। दुनिया भर में हेजलनट की 80% एक्सपोर्ट तुर्की करता है। इस्तांबुल दुनिया का वाहिद शहर है जो 2 बर्रे आज़मों में वाक़ है, यानी यूरोप और एशिया। शहर के दोनों हिस्से आबनाए बास्फोरस के जरिए मुत्तसिल होते हैं यानी मिलते हैं। इस्तांबुल में बास्फोरस पर बने पुलों पर आपको लोग डोर के जरिए मछलियां पकड़ते नजर आते हैं। तकरीबन हर पुल पर आपको सुबह से रात तक ये नज़ारा देखने को मिलता है। यहाँ मसाजिद के आइमा अमूमन दाढ़ी मुंडे होते हैं, तहम मूंछें सबकी होती हैं। कुछ की दाढ़ी बिल्कुल साफ तो कुछ की 1-2 नंबर मशीन वाली दाढ़ी होती है। अलबत्ता यहाँ के सन रसीदा अफराद यानी बूढ़े अफराद घनी सफेद दाढ़ियों के साथ नजर आते हैं। इस्तांबुल का ट्रैफिक बस अल्लाह वास्ते चल रहा होता है। मेन हाईवे पर सामान बेचने वाले बीच सड़क पर सामान बेचते और लोग गाड़ियां रोक कर उनसे सामान खरीदते नजर आते हैं। हम जब सैयदना अबू अय्यूब अंसारी का मकबरा देखने गए तो हमारे सन रसीदा टैक्सी ड्राइवर साहब ड्राइव करते हुए 2 दफा सो गए और दूसरी दफा तो उन्होंने एक बस को पीछे से सोते में टक्कर भी मार दी। इस्तांबुल
قدر قدیم طرز پر بنا نہایت گنجان آباد شہر ہے، جبکہ ازمیر جدید طرز پر بنا متناسب آبادی والا شہر ہے۔ کوئی استنبول کراچی ہے تو ازمیر اسلام آباد۔ البتہ یہ دونوں شہر ساحلی پہاڑوں پر بنے ہوئے ہیں جو کہ ڈھلان پر نیچے سے اوپر کی طرف بسے ہوئے ہیں۔ استنبول اور ازمیر میں ٹرام کا نظام پبلک ٹرانسپورٹ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ افسوس کہ کسی زمانے میں ٹرام کراچی میں بھی چلا کرتی تھی، لیکن ہم نے اس نظام کو تباہ و برباد کر کے بے خوبند سے اکھاڑ پھینکا، جبکہ ترکی نے اس کو جدید بنیادوں پر استوار کر کے مزید پھیلایا ہے۔ استنبول کا زیر زمین میٹرو کا نظام بھی بہت بہترین ہے، جو اپنی جدت اور پھیلاؤ میں یورپی ممالک کے میٹرو نظام سے کسی صورت کم نہیں۔ دوستو، یہ بات میں ذاتی تجربے کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں، کیونکہ اسپین، آسٹریا، جرمنی، برطانیہ وغیرہ تقریباً ہر ملکی میٹرو میں بارہا سفر کرنے کا تجربہ رکھتا ہوں، لیکن ترکی کا زیر زمین میٹرو کا نظام دنیا کا دوسرا قدیم ترین میٹرو سسٹم ہے اور ان نظاموں کے بالمقابل ہے۔ دوستو، ترکی میں آوارہ پھرتے کتوں کے کانوں میں عموماً ٹیگ لگے ہوتے ہیں جو اس بات کا غماز ہوتے ہیں کہ کتے ویکسینیٹڈ یعنی ٹیکے لگے ہوئے ہیں، جس سبب ان کے کاٹنے سے ریبیز نہیں ہوتا۔ استنبول کے مقابلے میں ازمیر زیادہ ماڈرن اور کم اسلام پسند نظر آتا ہے۔ یہاں کم ہی خواتین حجاب لیتی دیکھی، عموماً خواتین اور لڑکیاں مغربی طرز کے غیر مناسب لباس میں نظر آتی ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی بنسبت ترکی کافی سستا ہے۔ استنبول کا گرینڈ بازار دنیا کے قدیم ترین اور بڑے بازاروں میں سے ایک ہے، جو نہایت خوبصورت بھی ہے۔ اس بازار میں کتنی گلیاں ہیں اللہ ہی جانے، ہمیں تو یہ بازار کم اور بھول بھلیا زیادہ لگا۔ کون سی شے ہوگی جو اس بازار میں بکتی نہ ہو؟ اس قدر گنجان آباد اور وسیع ہونے کے باوجود یہ بازار نہایت صاف ستھرا رہتا ہے۔ دکان چلانے والے دکاندار کم اور ماڈل زیادہ لگتے ہیں، سوٹڈ بوٹڈ صاف ستھرے جوان اور نوجوان۔ گرینڈ بازار میں 61 گلیاں ہیں اور ان 61 گلیوں میں 4000 دکانیں ہیں، جہاں دن میں 2.5 لاکھ سے 4 لاکھ تک لوگ خریداری کے لیے آتے ہیں۔ اس بازار کو دنیا کا پہلا شاپنگ مال بھی کہا جاتا ہے۔ 1453 عیسوی میں سلطان محمد فاتح کے ہاتھوں فتح قسطنطنیہ کے بعد یعنی 2 سال بعد 1455 میں بازار تعمیر کیا گیا تھا۔ یہ بازار آیا صوفیہ مسجد کے وقف کے طور پر قائم کیا گیا تھا، یعنی اس کی آمدنی آیا صوفیہ مسجد میں لگتی۔ بلیو ماس، آیا صوفیہ وغیرہ اس سے پیدل کے راستے پر ہے۔ استنبول ایئرپورٹ دبئی ایئرپورٹ کی طرح نہایت بڑا اور شاندار ہے، اور دبئی ایئرپورٹ ہی کی طرح یہاں ہر وقت مسافروں کا ازدحام رہتا ہے۔ سن 2022 میں استنبول ایئرپورٹ کو دنیا کے بہترین ایئرپورٹ کا ایوارڈ بھی ملا تھا۔ ترکی ایئرپورٹ پر کام کرنے والے، جیسے فوڈ کورٹ میں کھانے کی میز صاف کرنے والے، باتھ روم صاف کرنے والے لوگوں کو اگر آپ پیسہ دینا چاہیں تو یہ لوگ بالکل پیسے نہیں لیتے، زبردستی دینے اور بار بار اصرار کرنے پر بھی مسلسل انکار کرتے ہیں۔ استنبول ایئرپورٹ کیا ہے؟ پورا ایک شہر بسا ہوا ہے، بلا مبالغہ ہزاروں افراد کو روزگار مہیا ہوتا ہے یہاں سے۔ اچھا دوستو، استنبول میں ہم بلیو ماس دیکھنے گئے، پھر وہاں سے نکل کر توپ کاپی کا میوزیم دیکھا، جو ماضی میں عثمانی سلاطین کا محل ہوا کرتا تھا۔ اس محل میں خلفائے راشدین ابو بکر، عمر، عثمان، علی اور معاویہ کی تلواریں دیکھنے کو ملی، ساتھ ساتھ سیدنا زبیر بن العوام اور دیگر صحابہ کی تلواریں بھی آویزہ تھیں۔ ایک ہال میں سیدنا داؤد علیہ السلام کی تھاتی زرابند اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک، قدم مبارک کا نقش اور دیگر متعلقات بھی۔ واللہ عالم ان کے اصل ہونے میں کتنی صداقت ہے۔ توپ کاپی اس قدر بڑا محل ہے کہ اس کے تمام سیکشن یا کمپاؤنڈ دیکھنے میں 4 سے 5 گھنٹے لگ گئے۔ ان احاطوں میں بادشاہ کی والدہ کا احاطہ، باندیوں کا احاطہ، مقنص اور خنسہ صبح سالاروں کے احاطے قابل ذکر ہیں۔ بیان کیا جاتا ہے کہ عثمانی فوج میں بھرتی کرنے کو افریقہ سے کم سن لڑکے لائے جاتے تھے، جن کے عضو تناسل کاٹ کر ان کو خنسہ بنا دیا جاتا تھا۔ ان مقنص لڑکوں کی تعلیم و تربیت پر بھرپور توجہ صرف کی جاتی تھی، جس کے سبب یہ عثمانی خلافت میں اونچے عہدوں پر تعینات ہوتے تھے۔ دربار میں ان کا اثر و رسوخ اس قدر زیادہ ہوتا تھا کہ وزیر اعظم اور شیخ الاسلام کے بعد یہ سب سے مؤثر اور بارسوخ شخصیات ہوتی تھی۔ ان کی رہائش بادشاہ کے حرم میں ہوتی تھی۔ چونکہ ان مقنص عمال کا کوئی رشتہ دار یا خاندان نہ ہوتا تھا اور اونچے عہدے پر ہونے کی وجہ سے ان کے پاس مال کی کثرت ہوتی تھی، بس اپنے مال سے محل اور حکومت کے طول و عرض میں کئی تعمیرات کرواتے اور کئی فلاحی کام سر انجام دیتے تھے۔ یہ ساری تفصیلات محل میں نصب معلوماتی بورڈز پر پڑھی جا سکتی ہیں۔ توپ کاپی اور آیا صوفیہ بالکل برابر ہے۔ بس محل سے نکل کر آیا صوفیہ گئے، جہاں مغرب و عشاء کی نماز پڑھی۔ میوزیم سے مسجد قرار دیے جانے کے بعد بطور میوزیم یہاں جس قدر عیسائی اور کلیسائی نشانیاں آویزہ تھی، ان سب پر حکومت ترکی نے کپڑا چڑھا دیا ہے، جیسے سیدنا عیسیٰ اور مریم علیہ السلام کی شبیہ وغیرہ۔ گرچہ آیا صوفیہ میں نماز ادا کرنے کی کوئی فضیلت نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہاں مغرب اور عشاء کی نماز ادا کر کے نہایت فرحت اور طمانینت کا احساس ہوا۔
आया सूफिया में मुस्लिम और गैर मुस्लिम सयाह ज़मीन पर बैठकर घंटों गुजार देते हैं। इमारत के अगले हिस्से में इबादत के लिए एक चबूतरा मखसूस है जहां सिर्फ मुस्लिम सयाहों को आने की इजाज़त है। ऐसे ही एक चबूतरा ब्लू मॉस्क में भी है। ताहम ब्लू मॉस्क में गुंबद की तजदीद का काम चल रहा था और जगह जगह आरदी सुतून खड़े हुए थे, तो ब्लू मॉस्क को ज़्यादा अच्छे से देखने का मौका ना मिल सका। हमारा होटल आबनाए बासफोरस के बिल्कुल सामने वाक़ था, जहां से पुल आसानी नजर आता था, जो एशियाई तुर्की और यूरोपीय तुर्की के माबैन तवासुल का काम देता है। कदीम जमाने से मशहूर बहरी तिजारती शाहरा होने के सबब आपको दिन रात हर वक्त यहाँ बहरी जहाज़ों का तांता बंधा नजर आता है। कोया एक तरह का बहरी ट्रैफिक जैम देखने को मिलता है। सुना है कि तुर्की लीडर उर्दुआन इसके मुतबादिल के तौर पर एक नई बहरी गुजरगाह खुदवा रहे हैं ताकि इस रूट का ट्रैफिक कम किया जा सके।